Dear student, Assalamu alaikum. Then class में exercise 1.3 question number 1 के 2 number दे 2x minus 1 square root equal to x minus 2 कदा question जी मुंगला दा चे पेपर करा कड़े भी कदा मुंगा संगा solve का सही दा मुंग बोली पे solution 2x minus 1 step by explanation का सही दा x minus 2 दल दा जमा सरा दे square root शिकला मुंग खत्म हो दा बस सरा खत्म येगी पर square सरा खत्म येगी सही दा मुंग बाखलुए squaring both sides. Dua तरफ बजा सवा हमा square बवा हमा 2x minus 1 whole square equal to x minus 2 whole square. दा square दे square root सरा cancel शो जमुं सरा पाते की 2x minus 1 दलता जमुं सरा फार्मूला जोड़ेगी कमा फार्मूला a minus b whole square दा सब बराबर दे a square plus b square minus 2ab दा a plus b whole square दा बराबर है a square plus b square minus 2ab बराबर है दा जिसे को लाओ कमा दा फार्मूला नो x square राले plus 2 square राले minus 2x into 2 वस बजौली कमा ची 2x minus 1 पखपल जे शो x square दिन राजी 4 2 2 जार 4 2 multiply 2 4 राजी दा दोना मजा मल्टीप्लाई कमा 2 2 जार 4 x राले सही शो वस बजा दिस सेलवा कमा ची दा 2x बा तरफ तोड़ दा हम हागे तरफ तोड़ो मा दा बजा मा सरसे शी जबोली कमा x square my plus 4 दा बजरुस तोड़ी कमा बदे मखबोली कमा minus 4x plus 4 equal to 2x minus 1 हमें तरफ तोड़ो और दा मेरी तरफ तोड़ी को सही दा वस बजा दिस सेलवा कमा दा 2x बजा तरफ तोड़ो दा minus 1 वहां जे तरफ तोड़ो कला जा दे तरफ तोड़ो दा वैल्यू न जमुं सरा बा वैल्यू साइन बसकेगी दा बजमुं सरा चेंज कीगी सही शो plus 4 राले दलता जमुं सरा राले plus 1 equal to 0 दलता plus 2 दलता minus 2 राले दलता पॉजिटिव दलता जमुं सरा दलता नेगेटिव दलता जमुं सरा पॉजिटिव राले वस x square पखपल जे शो माइनस और माइनस दी दा 4 सरा दो जमा कम देना राजी 6x और प्लस 4 सरा जिसे 1 जमा कमा राजी 5 दा जमुं सर राले क्वाड्रेटिक इक्वेशंस दल जमुं सर जोड़ शो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस वस दा जमुं सर क्वाड्रेटिक इक्वेशन शो दा जमुं सर दो तरीकों से रखीगी यो जमुं सर दे फैक्टराइजेशन मेथड बल जमुं सर दे क्वाड्रेटिक फार्मूला मुंगे गुरु दा सिद्ध नंबर ची मुंगे जमा गुरे माइनस को लगे राशि minus 6x मुंगे मल्टीप्लाई को राशि 5x स्क्वायर ने लिखुसा दो नंबर जमुं सर कम दी यो जमुं सर दे minus 5x बल जमुं सर दे minus 1x नो बोलियो के x स्क्वायर minus 5x minus x plus 5 equal to 0 दल जमुं सर दा 5 थे जमुं सर 1 दे दा 5 सर 1 जमा कमा दिन राजी minus 6 और x याद दे दिन राजी x दा दोनों जमुं मल्टीप्लाई को 5 1 जार 5 x जार x स्क्वायर चे जरा में कला नो 5x स्क्वायर राजी जमे में कला नो minus 6x राजी जका जमुं सर मावली को सा minus 5x minus x दल जका मन आखला में x तब जमुं सर पाती की x minus 5 minus 1 नाले और x minus 5 राले equal to 0 दल बता सो हटा की गई दल जमुं सर माइनस थे x मा वाखल जोली को माइनस माइनस प्लस राजी सही ना जब बोली का मैं यो वेक्टर बजमा सर राशि x minus 5 अब बोल बजमा सर राशि x minus 1 x minus 1 equal to 0 by 0 property जल जमा सर सदा अब द यूज कमा तब जमा सर राशि x minus 5 equal to 0 x minus 1 equal to 0 दल द 5 बजा तरफ तोड़म द बजमा सर राशि पॉजिटिव x वैल्यू जमा सर लसा 5 अब 1 बजा तरफ तोड़म द जमा सर राशि पॉजिटिव x equal to 1 राजी सही दा वो से मुंगो गुरु चिक्काओ चे x equal to 5 दा x बजे दे x बजे बस सौरी कमा दा 5 फुट को माजी दा जमुं सरा द्वाना तरफ ता इक्वल लाजी आया कन्ना राजी सही दा जो बस को मा दा x वैल्यू बजे बसली कमा 5 बजे कम सही दा x वैल्यू बजे बसली कमा 5 here to check the solutions to check the solutions say that to check the solution put x equal to 5 in the given equation say that
in the given equations. دا equations چې کوم دی نو د x په ځای به څه ولیکم 5 او په دې equations کې به پوټ کوم دلته چې کوم x دی د دې په ځای به څه ولیکم 5 ولیکم چې زه 2x minus 1 equal to x minus 2 د x په ځای به څه ولیکم 5 به زه پوټ کوم 5 او square root equal to 5 minus 2 2 5s are 10 नाले minus 1 नाले सही ده او find the 2 دلر کومه دین راځي 3 یا 2 5s are 10 minus 1 نه 10 minus 1 नाले نو دین راځي 9 square root 3 square सही ده نو دا 3 د 9 square root نه څه راځي 3 square به زه واخلم دین راځي 9 equal to 3 دا square د square root سره کینسل شو نو 3 equal to 3 راځي دا زموږ سره راغلی ټرو چې دا خبره څه ده صحیح ده چې 3 برابر دی چاته 3 ته اوس موږ دا x ګورو x equal to 1 ځای به دی ویلیو کې د ګیون اکویشنز ریپورټ کوم د x په ځای څه ویلیو 1 یا د زموږ سره فالس راځي زموږ سره ټرو راځي and put x equal to 1 in the given equations صحیح شو زموږ سره given equation څه دی چې 2x minus 1 square root equal to x minus 2 x په ځای څه ولیکم 1 minus 1 equal to 1 minus 2 چې 2 زه ملټیپلای کوم د 1 سره 2 راځي minus 1 equal to 2 نه چې 1 لر کوم دی راځي minus 1 2 نه چې 1 لر کوم دی راځي 1 square root equal to minus 1 1 square root سره راځي 1 equal to minus 1 نو آیا وای دا 1 د دې minus 1 برابر دی دا زموږ سره چاته برابر دی دې برابر نه دی 1 is does not equal to minus 1 نو دا خبره زموږ سره سره را فالس رااله کله مونږ د x ویلیو مونږ 5 فوټ کو په دې equations کې نو دا دوانه طرف ته زموږ سره سره راځي چې کله موږ د فوټ کو نو د زموږ سره ویلیو ټرو راځي خبره ټیک ته صحیح ده د زموږ سره فالس راځي and checking this the solution set ولیکو and checking this the solution set is equal to solution set زموږ سره راځي solution set is 5 صحیح ده and x minus 1 یا x equal to 1 x equal to 1 is an extraneous root صحیح شو دا زموږ سره questions answer شو دا question ډیر زیات important questions دی په د پیپر د لپاره چې چاته څه هم پکې پرابلمز وي نو موږ ته په کامنټس کې هم ویلی شئ او په کامنټس په ویډیو ډسکرپشنز کې به تاسو ته زموږ د واتساپ نه لینک به تاسو ته موجود وي په هغې باندې هم زموږ سره کنټیکټ کولی شئ چا د څه قسمه پرابلمز وي موږ ته په کامنټس کې ویلی شئ جزاک الله السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته